We are going to talk about some activities for the kids क्योंकि हमारा अभी डिस्कशन ये चल रही है कि किड्स को अगर वाउल्स पढ़ाने हैं तो कैसे पढ़ाने हैं. सो यू हैव टू ब्रिंग इन डिफरेंट एक्टिविटीज़ फॉर देम जो कि विच शुड बी वेरी एलेबोरेटेड, विच शुड बी वेरी कलरफुल, और जो कि बच्चों के लिए बड़ी कैची, बड़ी इंटरेस्टिंग होती हैं. You can tell them to draw the pictures, you can tell them to color the pictures, you can tell them to cut and paste. So remember वो उनके लिए डो होती है, फॉर इंस्टेंस क्लासरूम में आप उनके लिए वो ला सकते हैं. सो आपको एक्टिविटीज़ करानी होती हैं विच आर फॉर देम जस्ट लाइक प्लेइंग समथिंग. वो दे आर नॉट लर्निंग, उनके ख्याल में दे आर नॉट लर्निंग एंड दे आर नॉट इन द क्लासरूम, दे आर प्लेइंग विद सर्टन थिंग्स. They are coloring the big images and they are cutting the images and they are pasting the images. आपको पता है कि आप सिखा रहे हैं. सो आपको ये सारी एक्टिविटीज़ उनको क्लासरूम में लानी होती हैं. इस केस में चूंकि हम वी आर टॉकिंग अबाउट वाउल्स, तो यू हैव टू ब्रिंग इन डिफरेंट एक्टिविटीज़ फॉर टीचिंग वाउल्स ऑल्सो. चार्ट आप यूज़ कर सकते हैं. देयर आर डिफरेंट चार्ट्स इन अवेलेबल इन द मार्केट, यू नो. तो वाउल चार्ट्स आप उठा लें. अब वो वाउल चार्ट्स जो है किस तरह से आप यूज़ करते हैं, दिस इज़ अप टू यू. यू विल बी प्रोनाउंसिंग द वाउल, यू विल बी प्रोनाउंसिंग द वर्ड, और आप उसको वर्ड को साउंड के साथ रिलेट करेंगे. दे विल बी लिसनिंग टू यू. अच्छा, इसी तरह इस चार्ट को इस तरह भी कर सकते हैं कि आप कार्ड्स इस पे प्लेस करा सकते हैं. आप एक साइड को मसलन आप ऊपर कोई पेज लगा के उसको ब्लैंक कर देते हैं तो आप कार्ड्स उसके ऊपर प्लेस करा सकते हैं. फिर आप ये भी कर सकते हैं कि अगर इस दफ़ा इस वाले ग्रुप ने ए को या ए साउंड के साथ जो कार्ड्स थे उनको डील किया था, तो अगली दफ़ा दूसरे ग्रुप को ले आइए और उसको आप ए साउंड के साथ कर दीजिए. सो इस तरह से आप ये जो चार्ट्स हैं, these can be used for different purposes for teaching vowels. Bringing charts and using them for different reasons कि आप उनको लिस्ट की सूरत में, लेटर वर्ड की सूरत में, कार्ड्स की सूरत में, how do you use that particular chart, it is up to you, but this can be used very effectively because words are there, letters are there and pictures are there. Then flap बुक्स जो होती हैं, देयर आर मेनी फ्लैप बुक्स जिसमें के वर्ड्स हैं, लेटर्स हैं एंड द पिक्चर्स हैं. यू कैन टेल देम टू टर्न द पेजेस एंड यू कैन यूज द टेल देम टू यूज दोज लेटर्स एंड फाइंड द पिक्चर्स एंड फ्लैप द पिक्चर्स और पेस्ट द पिक्चर ओवर देयर इफ ब्लैंक इज देयर. you can there certain pictures can be there, you can tell them to place them properly with the letterways. और इसको vice versa भी यूज़ कर सकते हैं कि pictures are there and you can tell to them to place the letters. So flap book भी यूज़ हो सकती है. फिर आपका जो मैचिंग गेम्स हैं, मैचिंग गेम्स आपकी एक उसके ऊपर लगा के आप वायर पे हैंग कर सकते हैं different letters and you can tell them to pick up a letter from the wire and to match it with certain picture. You can tell them to pick up a picture and match it with the letter. So मैचिंग गेम्स डिफरेंट आपकी, ये आप चार्ट्स पे भी यूज़ कर सकते हैं, आप बुक्स पे यूज़ कर सकते हैं, आप बोर्ड पे और हैंगिंग वायर के साथ यूज़ कर सकते हैं. वंस आई वाज विजिटिंग सम नर्सरी क्लासरूम और किंडरगार्टन, तो मुझे वहाँ बहुत सारी वायर्स पे जिस तरह फिगर्स और ये सब, तो वो टीचर्स का ये बिलीव था कि ये बच्चों को बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगता है क्योंकि जब वो नीचे से मेक को हम उठाते हैं और कहते हैं कि गो टू द वायर एंड पिक अप दिस पिक्चर और पिक अप दिस लेटर और इसको वहाँ प्लेस करो, तो उनको ये वायर से उतारने वाला जो है ना, इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग फॉर देम बिकॉज इट इज़ simply a game-like activity for them that they simply run towards the wire and get up from their place and go to the wire and pick it up and place it there. So एक activity और game-like हो गई ना, तो ये भी एक hanging wire को आप use कर सकते हैं for different charts, for different books. फिर आपके songs जो हैं classroom में you can play related to vowels or related to letters or words, and here as I'm talking about vowels and different you see letters and all, तो इसकी आप songs आप classroom में play कर सकते हैं. और अभी जब इस ए और ई और आई के साथ ये कहा हमने कि जी वाई को भी इंक्लूड करें, तो वहाँ भी एक सॉन्ग लाइक सिचुएशन है ना आई और वाई के साथ,
اور ایک رائمنگ سی سچویشن ہے. سو سانگس آر ویری انٹرسٹنگ اینڈ ویری پاورفل ٹول فار ٹیچنگ سم تھنگ. اور یہی وجہ ہے کہ نرسری رائمس ہوتی ہیں نرسری میں. کیوں اور کسی سٹیج پہ نہیں ہوتی ہیں، ارلی اس میں ہوتی ہیں. کیوں ہوتی ہیں؟ کیونکہ بچوں کے لیے بڑی انٹرسٹنگ ہوتی ہیں. اس ٹول کے ساتھ وہ بہت زیادہ سیکھ لیتے ہیں. سو یوز دس ٹول آلسو. اور آپ اس کو بڑے آرام سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، انٹرنیٹ پہ بہت سارے اویلیبل ہیں. بٹ پلیز اس کو یہ ضرور دیکھیے گا کہ وہ سانگ جو ہے واقعی ہیلپ فل ہے فار دا پرپز یو آر گوئنگ ٹو ڈیل ان دا کلاس روم. ایسا تو نہیں ہے کہ وہ صرف ایک سانگ کے طور پہ پلے ہو جائے گا اینڈ یو آر ناٹ گیٹنگ اینی پرپز. اس کو آپ دیکھ لیں. اور سیکنڈلی یہ ضرور دیکھیے کہ اس میں کلیئرٹی ہونی چاہیے. مثلاً ایک واؤل سانگ کے نام سے آپ کو کئی دفعہ انٹرنیٹ پہ ملتا ہے جس میں کم از کم مجھے کوئی کلیئرٹی نظر نہیں آتی ہے. اس میں جو لیٹرز بھی وہ ایک کارٹون سا اٹھا کے جو بار بار دکھاتا ہے، اور بار بار جب لیٹرز آر چینجڈ ان فرنٹ آف یو آن دا اسکرین تو وہ اتنی ایک تو کوئک ہیں، اور دوسرا جو وہ ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے نا اس میں، تو وہ کوئی اتنی اپیلنگ اس پرٹیکولر سانگ میں نہیں ہے. سو واٹ ایور دا سانگ یو آر چوزنگ پلیز سی اٹ کہ یہ آپ کا پرپز فل کرے گا. اینڈ از دیئر سم کلیئرٹی ان دا سانگ اور از دیئر سم کلیئرٹی فار دا پرپز یو آر گوئنگ ٹو ڈیل ان دا کلاس روم. یہ چیزیں آپ کو ضرور اس سانگ کو سلیکٹ کرتے ہوئے دیکھ لیجیے. پھر یہ ہے کہ ویژول جو آپ کا افیکٹ ہے نا وہ بہت ضروری ہے ساتھ ساتھ بچوں کے لیے. کیونکہ جب پکچرز اور کارڈز اور یہ سب آپ نے یوز کرنے، obviously I'm referring to the visual one because seeing for the children is very essential. جب کوئی چیز اس کے ساتھ وہ اس کو دیکھتے ہیں تو وہ ایسوسیٹ زیادہ آسانی سے کر لیتے ہیں. اور if you remember when we were talking about you see ون ورڈ چائلڈ ایکوزیشن کی بات جب ہوئی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ ون ورڈ لینگویج جو ہے وہ نارملی اٹ از اے ناؤن. اور پھر اس کی جگہ ہم نے جسٹیفیکیشن بھی اس جگہ پہ یہ دی تھی بیکاز ناؤن جو ہوتا ہے وہ پرسیو کر رہے ہوتے ہیں نا. اگر وہ بچے کہتے ہیں ماما یا بابا یا کچھ بھی تو وہ پرسیو یا کار یا کیٹ یا وہ تو وہ اس کو پرسیو کر رہے ہوتے ہیں، اس ورڈ کو وہ ایسوسیٹ کر رہے ہوتے ہیں. سو دیٹ از اے ویژول افیکٹ اوور دیئر. سو ویژول افیکٹس جو ہیں وہ بچوں کے لیے وہ بہت ضروری ہیں. اور ویسے تو اب تو خیر ایلڈرس کے لیے بھی وہ جو ویژول ایڈس ہیں اس کو ہم وی کانٹ ڈینائی دا امپورٹینس اینڈ سگنیفیکینس آف ویژول ایڈس ان دا کلاس روم ایون فار ایلڈرس. تو بچوں کے لیے تو یہ بہت ہی جو ہے نا وہ زیادہ ضروری ہیں. تو سو یہ چیزیں آپ کو مائنڈ میں رکھنے کی ہوتی ہیں بالکل بھی.